बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वॉइस ऑफ लाहौर के नाज़रीन, आज मैं आपसे दो मौज़ूआत पे गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ। एक तो ये है कि चंद दिनों पहले जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया है जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब के बारे में, उस पर बात होगी। और दूसरा जो कल कौमी असम्बली के हल्के 249 कराची में जो इलेक्शन ज़िमनी इलेक्शन हुआ है उससे मतलब कुछ गुज़ारिशात पेश करूँगा। तो सबसे पहले मैं सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बारे में बड़ी ही मुख्तसर बात करूँगा। जैसा कि शायद आप में से कुछ लोग जानते हों कि मैं गुज़श्ता 38 साल से ट्रेडर्स की यूनियन से वाबस्ता हूँ, और हमारा जो आम रवैया होता है ट्रेडर्स के बारे में, जब भी कभी उन्हें कोई मुश्किल आती है या पुलिस आती है हमारे यहाँ मार्केटों में, तो वो यही रुझान होता है कि हमने अपने दुकानदार को हर कीमत पे बचाना है। तो मुझे सुप्रीम कोर्ट के इस फ़ैसले में ये कोई हैरत नहीं हुई। ये बिल्कुल ट्रेड यूनियनिज़म का मुज़ाहरा किया है हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान ने, जिन्होंने 3 जज ऐसे हैं जिन्होंने पहले ही इनके ख़िलाफ़ काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया था, और अब उन्होंने भी अपना फ़ैसला बदल के ये कहा कि किसी किस्म की इंक्वायरी सुप्रीम कोर्ट के जज के ख़िलाफ़ नहीं हो सकती, ना ही FBI में जा सकते, ना ही जो रिपोर्ट आई जिसमें सारे इंकशाफात और हक़ाइक़ हैं उनके मतलब भी कोई कुछ नहीं कर सकता। तो ये मैं समझता हूँ कि हमारे जज साहिबान ने, क्योंकि ये वकला में से हैं, इन्होंने अपनी बरादरी के एक जज साहब को बचाया है ट्रेड यूनियनिज़म के बुनियाद पे। तो इसलिए आपको, चूँकि अब ये काफ़ी दिन हो गए हैं, इसके तमाम हक़ाइक़ सामने आ चुके हैं। सब जो FBI की रिपोर्ट है वो भी पब्लिश एक अंदाज में हो चुकी है कि वो इस फ़ैसले का हिस्सा बन चुकी है, लोगों की रसाई उस पर हो चुकी है, उसमें तमाम हक़ाइक़ मौजूद हैं। इसलिए मैं इस बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँगा कि आप लोग बहुत बाखबर हैं, जो वीलॉग्स वगैरह देखते हैं उन्हें हर चीज़ का पता होता है। आइए अब हम बात करते हैं कराची के ज़िमनी इलेक्शन जो हल्का 249 में कल हुआ है। इसमें हकीकत ये है कि ये वाडा साहब जो फैसल वाडा तहरीके इस्तिक़लाल के अब सेनेटर बन चुके हैं, उनकी जो है वो इस्तीफ़े की बुनियाद पे ये सीट खाली हुई थी, और उस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ज़िमनी इलेक्शन करवाया, जिसमें पीपल्स पार्टी के कादर मंदोखेल साहब चंद 100 वोटों की अक्सरियत से जीत चुके हैं। उनकी कामयाबी का ऐलान हो चुका है। अपना मुस्लिम लीग नवाज़ के जो है वो मुफ्ता साहब वो हार चुके हैं। PTI तो 6 नंबर पे आई है, इसलिए उसका तो कोई तस्करा ही नहीं है। बात ये है कि ये सीट क्यों खाली हुई थी। वाडा साहब ने जब 2018 का इलेक्शन लड़ा तो उन्होंने अपनी दोहरी शहरियत को छुपाया। तो ये कादर खान मंदोखेल ही थे जो ट्रिब्यूनल में गए, अदालत में इनको लेके गए, और वहाँ ये प्रूफ हो गया कि इन्होंने अपनी डबल जो नेशनैलिटी है उसका इजहार नहीं किया, और ये डबल नेशनैलिटी वालों को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं होती है, और ये गलत तरीके पे इन्होंने इलेक्शन लड़ा। और जब अदालत इस नतीजे पे पहुंच गई और वो फ़ैसला सुनाने वाली थी, तो वाडा साहब ने ये उस्तादी दिखाई अपने गुरु के कहने पे कि वो जिस दिन फ़ैसला अदालत ने सुनाना था उसी दिन इन्होंने इस्तीफ़ा दिया, और अदालत में जाके कह दिया कि मैंने तो कौमी असम्बली की सीट से इस्तीफ़ा दे दिया, लिहाजा अब ये केस गैर मौसर हो गया। इस बुनियाद पे अदालत ने उस केस को ख़त्म कर दिया, और इन्हें इसके इनाम के सिले में तहरीक इंसाफ ने सेनेटर की टिकट दी, और एक आर्डीनेंस के दिए ये इस पर पाबंदी लगा दी कि कोई इनसे नहीं पूछ सकेगा कि डबल शहरियत इनके पास है, डबल नेशनलिटी या नहीं है, वो नहीं। यूँ ये मज़े से सेनेटर मुंतखब हो गए और 6 साल के लिए ये अब मौजे कर रहे हैं। असल हकीकत ये है कि जब ये लास्ट जो जनरल इलेक्शन हुए थे उसमें इन्होंने इस हल्के से इलेक्शन लड़ा, तो मुस्लिम लीग नून के शहबाज शरीफ साहब थे इनके मुकाबले में, और ये चंद 100 वोटों के अक्सरियत से, तकरीबन 700 वोटों की अक्सरियत से जीत गए थे। लेकिन एक हैरान कुन बात थी कि ये इतने माल दौलत वाले हैं, हम ये समझते थे हल्के के अवाम भी कि शायद ये उनके मसाइल हल कर दें, और इन्होंने बारहा दफ़ा वहाँ कचरे के डेरों पे बैठ के, पानी जहाँ नहीं था वहाँ जाके लोगों को यकीन दहानी कराई कि हुकूमतें सूबाई हो या वफाकी हों, वो आपके मसाइल हल नहीं करेगी, मैं आपके ज़ाती हैसियत में मसाइल हल करूँगा कि अल्लाह ने मुझे इतने वसाइल दिए हुए हैं। लेकिन मज़े की बात ये है कि जब ये इलेक्शन जीत गए तो शायद एक आध मरतबा ही इन्होंने अपने हलके में विज़िट किया हो, मसाइल को हल करना तो दूर दरकिनार। इसी बिना पे लोगों ने अपना जो है रिवेंज जो है इनसे निकाला और इनको हराया।
اصل بات یہ ہے کہ وہ 14 سیٹیں قومی اسمبلی کی تحریک انصاف نے کراچی سے جیتیں. انہوں نے وہاں کے لوگ جو سال و سال تک ایم کیو ایم کو ووٹ دیتے رہے, ان کو منتخب کرتے رہے, ان کی زیادتیاں سہتے رہے, ان کے ظلم سہتے رہے, انہوں نے اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے تحریک انصاف کو منتخب کیا تھا کہ ہم اسے ووٹ دیں اور ان کے امیدواروں کو یہاں کراچی سے کامیاب کرائیں. اور 14 ایم کسی بڑے شہر کے نہیں ہیں, صرف اتنی سیٹیں جو ہیں بھی کراچی کی, اور یہ انہوں نے اکثریت سے جو ہے نا تحریک انصاف کو کراچی کے لوگوں نے ووٹ دیا. لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ ان بیچاروں کے جنہوں نے نجات حاصل کی ایم کیو ایم اور دوسرے مافیا سے, ان کے مسائل جوں کہ تو کوئی ایم این اے ان کا اس قابل نہیں ہے تحریک انصاف کا کہ وہ کراچی کے مسائل حل کر سکے, اور نہ ہی مرکزی حکومت کی طرف سے کوئی توجہ دی جا رہی تھی. تو یہ ساری, آج میں دعوے سے کہتا ہوں 14 میں سے ایک تو وہ اب ہار گئے, ان میں سے اور بھی اگر کوئی 2-4 الیکشن ہوں ضمنی بھی, تو یہ کوئی ایک سیٹ بھی تحریک انصاف نہیں جیت سکے گی, کیونکہ کراچی کے عوام نے دیکھ لیا ہے کہ 3 سال کے اندر تحریک انصاف نے ان کے ساتھ کیا رویہ اپنایا ہے. اب وہ دوبارہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس کو ووٹ دیں. یہ دیکھیں آئندہ الیکشن میں کیا فیصلہ کراچی کے عوام کرتے ہیں, یہ آنے والا وقت بتلائے گا. لیکن میں ایک بات آپ سے جو اور عرض کرتا چلوں کہ قادر مندوخیل صاحب جو ایک عام ورکر ہیں پیپلز پارٹی کے, اور ان کی وہاں برادری بھی بہت زیادہ ہے اور ان کا ہر عام آدمی کے ساتھ رابطہ بھی ہے, تو وہ انہوں نے اس کو بروئے کار لائے اور فیصل باڈا صاحب کو بھی اپنے انجام کو بچایا, اور آج انہیں اس عوام نے, وہاں کے حلقے کے عوام نے انہیں اعتماد بھی دیا. دوسری طرف جو ڈاکٹر مفتہ اسماعیل صاحب تھے مسلم لیگ نون کی نمائندگی کرتے ہوئے, انہوں نے جو وہاں پہ کمپین چلائی, تو ان کی بھی اس لیے کامیابی حاصل نہ ہو سکی کہ وہ اس حلقے کے 249 حلقے کے جو لوگ ہیں بہت باشعور ہیں, انہیں پتہ ہے یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اپنے آخری دور میں, جب نواز شریف کے آخری دور میں وزیر خارجہ تھے, تو انہوں نے جھوٹ بول کے ایک ایسا بجٹ پاس کروایا تھا جس میں حقائق کو چھپایا گیا تھا اور عوام کے لیے بے پناہ مشکلات پیدا کی گئی تھی. اور انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ یہ شخص بھی ان کے مسائل کو حل نہیں کر سکتا, اور انہوں نے ایک عام ورکر جو اگرچہ وہ پیپلز پارٹی کا ہے لیکن اس کا عوام کے ساتھ رابطہ ہے, انہوں نے اسے پیپلز پارٹی کو نہیں, اس شخصیت کو ووٹ دیا ہے قادر مندوخیل کو, کہ جو ہر وقت اپنے لوگوں میں رہتا ہے, ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے جناب, آپ نے دیکھ لی. اب مریم نواز صاحبہ جو کہہ رہی ہیں چند سو ووٹوں, تو وہ اس وقت بھی واڈا صاحب بھی 700 ووٹوں سے شہباز شریف صاحب سے جیتے تھے, تو آپ کا حلقے میں ووٹ تو ہے, لیکن آپ مسلم لیگ نون کی بھی کرتوت جو ہے نا, یہ حلقے جو ہیں اصل میں کراچی میں 14 جو قومی اسمبلی کی سیٹیں جیتے ہیں, یہ بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, بڑے سمجھدار لوگ ہیں, یہ ووٹ بڑے سمجھداری سے دیتے. انہوں نے یہ تجزیہ کر لیا ہے کہ نہ تو مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی یا تحریک انصاف نہیں ان کے مسائل حل کرنا چاہتے, یہ اپنے اپنے گورکھ دھندوں میں, اپنی سیاست میں ہیں. وہ اب میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ آنے والے وقت میں بھی وہ مقامی شخصیتیں جو ان کے ساتھ رابطے میں ہوں گی, ان کے باصلاحیت ہوں گی, ان کے ساتھ رابطہ کر کے وہ انہیں یقین دہانی کرائیں گے, وہ کراچی کے عوام انہیں ہی ووٹ دیں گے. تحریک انصاف کا تو صفایا ہو گیا ہے, تو یہ بھی کوئی اپنا خوش فہمی میں دوسری جماعتیں نہ رہیں, پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون, کیونکہ پیپلز پارٹی نے بھی کراچی کے عوام کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا. تو یہ سارا کچھ انہیں پتہ ہے, لوگوں کو وہ سمجھدار ہیں, انہوں نے بڑا بر وقت اور بڑا صحیح فیصلہ کیا. میں جناب قادر مندوخیل صاحب کو عوام کا اعتماد حاصل کرنے پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویلاگ کو دیکھا, پسند کیا. تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ یہ باتیں اور بھی لوگوں تک پہنچیں. آپ کا بہت شکریہ. امین مظہر بٹ, وائس آف لاہور. اللہ حافظ.